अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है जी। आज की सबसे अहम डेवलपमेंट तो ये है कि सदर मुमलिकत की जानिब से जो है वो आम इंतखाबात की तारीख जो है वो तजवीज़ कर दी गई है। 6 नवंबर की तारीख जो है वो तजवीज़ की गई है और सदर मुमलिकत की जानिब से कहा गया है कि 6 नवंबर को इंतखाबात कराने चाहिए। अब ये बड़ा फ़र्क है, तारीख सदर ने दी नहीं है, तजवीज़ ज़रूर की है। सदर के बारे में जो कहा जाता था कि इख्तियार सदर को है तारीख देने का, तो सदर ने वो अपना इख्तियारात इस्तेमाल करने से एहतराज़ बरता है, यानी कि सदर ने अपना इख्तियार इस्तेमाल नहीं किया, रिस्ट्रेन किया है। अब क्योंकि ख़ुद सदर अभी इस पे सदर को भी अभाम था कि आया मुझे इख्तियार है या नहीं है। अगरचे आइन के आर्टिकल 45 की शिक 8 के तहत बरह रास्त इख्तियार तो सदर मुमलिकत को है ही है, लेकिन जो PDM हुकूमत है इसने जाते जाते कानून साजी की थी और उस कानून साजी में आम इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दिया गया था। और इसी बुनियाद के ऊपर सदर मुमलिकत की जानिब से वजारत कानून से राय मांगी गई थी कि आप मुझे मौजूदा जो कानून है या वो कानून जिसका इतलाक हुआ है उसके मुताबिक आप मुझे बताएं कि तारीख कौन दे सकता है। तो सदर मुमलिकत की जानिब से जो है ये मुद्दा और मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, वजारत कानून की जानिब से ये मुद्दा और मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि नए कानून के तहत तारीख देने का इख्तियार जो है वो सदर मुमलिकत का नहीं है बल्कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है। अब तारीख जो है वो इलेक्शन कमीशन ही दे सकता है। तो इसी वजह से सदर मुमलिकत ने जो इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा, उस ख़त में उन्होंने बरह रास्त तारीख नहीं दी। ये मैं फिर से कह रहा हूँ कि बरह रास्त उन्होंने तारीख नहीं की दी बल्कि तारीख तजवीज़ की है कि 6 नवंबर को जो है 6 नवंबर 2023 को आम इंतखाबात के इनेकाद किया जाना चाहिए। अच्छा, अब चूँकि आइनी मुद्दत होती है 90 रोज़ में इंतखाबात कराना और सदर मुमलिकत एक आइनी ओहदा है, तो वो साफ ज़ाहिर है कि 90 रोज़ के बाद की तारीख ना ही तजवीज़ कर सकता है ना ही दे सकता है। तो इसी वजह से ये जो 6 नवंबर है ये जो है वो 90 रोज़ पूरे बनते हैं और उसी रोज़ ही उसने ये तारीख दी है। अब अगर सदर की जानिब से ये तजवीज़ करदा तारीख में देखा जाए तो इंतखाबात कराना क्या मुमकिन है? मेरा नहीं ख्याल कि अब ये मुमकिन बनते हैं। बाकी 54 यानी कि दिन रह गए हैं। जो असम्बली है वो 9 अगस्त को तहलील हुई थी, तो 54 दिन बाकी बचते हैं। तो 54 दिन में जो है वो शेड्यूल देना और ये सारा कुछ मुमकिन है। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कोई इम्कान भी है कि इलेक्शन कमीशन इसको मान लेगा, चूँकि जब ये इख्तियार ही इलेक्शन कमीशन का है तो फिर इलेक्शन कमीशन अपना इख्तियार जो है वो इस्तेमाल करेगा और उसको पता है कैसे इस्तेमाल करना है। ताहम सदर मुमलिकत की जानिब से जो ख़त लिखा गया है उसमें वाज़े तौर के ऊपर वजारत कानून की उस राय का हवाला दिया गया और कहा गया है कि मैं तारीख देना जो है वो इलेक्शन कमीशन का काम है, तो इलेक्शन कमीशन इस हवाले को देखे। लेकिन उन्होंने कहा मैं ये तजवीज़ दे रहा हूँ कि इंतखाबात जो हैं वो 6 नवंबर को जो है वो किए जाने चाहिए या होने चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ जो मेन चीज़ है सदर मुमलिकत की जानिब से ये ज़रूर कहा गया है कि तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर जो हैं, तमाम सियासी जमातें जो हैं, उनसे मुशावरत के अमल को जो है वो यकीनी बनाया जाए और फिर वो जो स्टेक होल्डर हैं जिन्होंने इंतखाबात कराने हैं, यानी कि निगरान हुकूमतें जिसमें सूबाई निगरान हुकूमत भी है, वफाकी निगरान हुकूमत भी है, उसके साथ भी जो है वो मुशावरत होनी चाहिए। और एक बात ये कही गई उस लेटर के अंदर कि चूँकि ये मामलात ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में भी हैं तो बेहतर ये है कि सुप्रीम कोर्ट से जो है वो आम इंतखाबात या जनरल इंतखाबात के लिए जो है वो ज़रूर रहनुमाई जो है वो ली जानी चाहिए। अब सदर मुमलिकत के इस ख़त की रोशनी में और फिर ज़मीनी हक़ाइक़ जब हम देखते हैं तो मामलात तो वाकई सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात हैं। पंजाब के इंतखाबात वाला मामला भी आपके सामने और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं, तो यूँ आप कह सकते हैं कि अल्टीमेटली हमें ये नज़र आ रहा है कि जो गेंद है वो काजी फैज़ ईसा की कोर्ट में आ चुकी है। अब जस्टिस काजी फैज़ ईसा की अदालत ही जो है वो फ़ैसला करेगी इंतखाबात के मुस्तकबिल का। और इसके साथ साथ वैसे मैं यहाँ पे आपको बताऊं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ जो हैं उनकी एक स्टेटमेंट भी सामने आ चुकी है कि हम वही करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट हमें हुक्म देगी। यानी कि अल्टीमेटली नज़र यही आ रहा है
کہ اس عام انتخابات سے متعلق جو ہے وہ سپریم کورٹ ہی شاید کوئی بڑا فیصلہ جو ہے وہ کرے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم اس وقت بھی کہتے رہے تھے جب سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے انتخابات کی تاریخ دی گئی تھی تو ہمارا اس ٹائم بھی ایک اصولی موقف یہ تھا کہ سپریم کورٹ کا اختیار نہیں ہے انتخاب کی تاریخ دینا، جن کا اختیار ہے ان کو استعمال کیا جانا چاہیے، لیکن اس وقت چونکہ نہ الیکشن کمیشن اپنا اختیار استعمال کر رہا تھا، نہ صدر کر رہا تھا، صدر نے اگرچہ کیا تو وہ ایک ابہام بھی ضرور پیدا ہوا، تو اس صورت میں سپریم کورٹ نے جو ہے وہ انتخابات کی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ دی تھی، لیکن اب تو قانون واضح ہو گیا ہے کہ انتخابات کی تاریخ دینا جو ہے وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ کب تاریخ دیتا ہے، اور کیا آیا صدر کی تجویز کردہ تاریخ میں ہی وہ جو ہے الیکشن کے انعقاد کو یقینی بناتا ہے یا اپنے طور کے اوپر کوئی نئی تاریخ دیتا ہے۔ لیکن اس حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے آج مظفر گڑھ میں تقریر کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کو کافی حد تک آڑے ہاتھوں بھی لیا، اور جس کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ آج الیکشن کمیشن ایک وضاحتی بیان بھی جاری کیا ہے، اور اس میں نگران حکومتوں کو اس نے کہا ہے کہ پولیٹیکل ایفیلیشنز والے لوگوں کو جو ہے وہ کابینہ میں شامل نہیں کیا جانا چاہیے، اور خاص کر یہ معاملہ کب آیا کہ فواد حسن فواد جس کی سب سے زیادہ انگیجمنٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے ساتھ رہی ہے، تو اس کو نئی کابینہ میں شامل کیا گیا۔ پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین کا یہ کہنا تھا کہ جس کا کام ہے وہ اپنا کام کر نہیں رہا، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں وہ الیکشن کی ٹائم دے رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ یہ الیکشن جنوری میں ہوں گے یا فروری میں ہوں گے۔ یہ بڑی ایک اہم بات انہوں نے کی کہ تاریخ دینا جب کام ہی الیکشن کمیشن کا ہے تو پھر کس طریقے سے جو ہے وہ رانا ثناء اللہ یا واٹ ایور کوئی بھی لیڈر آپ اٹھا لیں وہ کیسے تاریخ دے سکتے ہیں جی الیکشن جنوری میں ہوں گے، تو کوئی کہتا ہے الیکشن فروری میں ہوں گے، یہ ان کا اختیار ہی نہیں ہے، اور یہ ساری کی ساری کوتاہی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے اینڈ پہ ہو رہی ہے۔ اگر الیکشن کمیشن ٹھیک ہے بھئی آپ 90 روز میں انتخابات نہیں کرا سکتے، لیکن آپ نے انتخابات تو کرانے ہیں، یہ ذمہ داری تو آپ کی ہے، کم سے کم آپ شیڈول تو جاری کریں، آپ اس حوالے سے کوئی تاریخ تو دیں، بے شک آپ جنوری کی دیں، فروری کی دیں، جب بھی آپ کا جی چاہے آپ تاریخ دیں، لیکن کم سے کم آپ شیڈول جاری کریں، تاریخ دیں، تاکہ جتنے بھی پاکستان کے میں سیاسی پولیٹیکل سٹیک ہولڈر ہیں یا سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے انتخابات کی تیاریوں کو میں جو ہے وہ لگ جائیں اور انتخابات کی تیاری کو یقینی بنائیں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے لے تو لال سے کام لینا جو ہے وہ شکوک و شبہات کو جو ہے وہ بڑھا رہا ہے، اور اسی وجہ سے پھر یہ کہنے پہ لوگ مجبور ہو رہے ہیں کہ لیول پلے گراؤنڈ جو ہے وہ مہیا نہیں کیا جا رہا، اور ایک مخصوص پارٹی کے لیے جو ہے وہ نہ صرف الیکشن کمیشن باقی بھی وہ سہولت کاری کر رہے ہیں۔ تو بہرحال اب یہ وقت ہی بتائے گا کہ واقعی سہولت کاری ہو رہی ہے یا لیول پلے گراؤنڈ جو ہے وہ باقی سٹیک ہولڈر کو پولیٹیکل سٹیک ہولڈر کو ملتا ہے یا نہیں ملتا، یا صرف اس بار بھی جو ہے وہ صرف ایک ہی پارٹی کو جس طریقے سے 2018 میں ایک ہی پارٹی کو مسلط کیا گیا، یا اس دفعہ بھی صرف ایک ہی پارٹی کو جو ہے وہ الیکشن میں اس کی سہولت کاری کی جاتی ہے، یا پھر تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈر کو برابر میں پلے کرنے کا حق ملتا ہے، یہ ابھی وقت بتائے گا۔ لیکن فی الحال معاملہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی تاریخ کا ہے، الیکشن کمیشن کے شیڈول کا ہے، تو اب یہ سب کا سب جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی ہی ذمہ داری ہے اور اس نے ہی دینا ہے۔ تو بہرحال یہ تو اہم ڈیولپمنٹ تھی، اور جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔